शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। In the name of Allah, most merciful and most gracious. मदीना मुनव्वरा में कोहराम बरपा है। बूढ़े बच्चे औरतें सब रो रहे हैं। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन हर एक आंख अश्कबार है। अब्दुल रहमान बिन औफ कहते हैं, आज इल्म के 10 हिस्सों में से 9 हिस्से उठा लिए गए हैं। सुना है उमर बिन खत्ताब दुनिया से रुखसत हो गए। ये उमर हैं कौन? जवाब मिलता है, उम्र वो हैं जिनके इस्लाम लाने के लिए इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दुआ फरमाई। उम्र वो हैं जिनके लिए इरशाद हुआ कि मेरे बाद कोई नबी होता तो उम्र होता। फारूक आज़म अशरा मुबशरा की वो हस्ती हैं जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तय्यबा में ही जन्नत की बशारत सुनाई थी। ये वो अजीम हस्ती हैं जिनकी बेटी को उम्मुल मोमिनीन का मुबारक एजाज़ नसीब हुआ। उमर बिन खत्ताब वो नाम है जिसका नाम सुनते ही कैसरो कसरा के तख्त खौफ से लरज उठते थे। ये वो लासानी शख्सियत है कि जिस रास्ते से ये गुजरते वहाँ से शैतान अपना रास्ता तब्दील कर लेता। ये वो शख्सियत हैं जिनको बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल फारूक का खिताब हासिल हुआ। ये वो शख्सियत है जिसके इस्लाम लाने के बाद मुसलमानों ने पहली मर्तबा बिला खौफ अपने ईमान का ऐलान किया। ये वो हस्ती हैं जिन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर अल्लाह के दीन का अलम लहराया था। ये वो बरगज़ीदा बंदे हैं जिनकी तलवार हर वक्त इस्लाम की हिफाजत और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए उठती रही। ये वो खुश नसीब इंसान हैं जिनकी हिमायत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक से ज़्यादा मर्तबा वही उतारी, जिसके बाद बारगाह रिसालत से इरशाद हुआ कि अल्लाह ने उम्र की ज़बान पर हक जारी कर दिया है। ये वो शख्सियत हैं कि जिनके बारे में कहा गया कि उम्र फितनों के लिए दरवाज़ा है। जब ये टूटेगा तो इस उम्मत पर फितनों की बारिश होगी। कफन का इंतज़ाम होता है। कब्र के लिए वही जगह है जो अल्लाह पाक ने रखी थी। उम्र को उनके 2 साथियों यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हो के पहलू में दफनाया जा रहा है। ज़िंदगी भर साथ, कब्र में भी साथ, आखिरत में भी साथ और जन्नत में भी साथ। हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाहु अन्हो अश्कबार आंखों के साथ ये कह रहे हैं, उमर मुझे मालूम था कि इस जगह तुम ही दफन होगे, क्योंकि मैंने कई बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि मैं आया, अबू बकर और उमर आए, मैं उठा और अबू बकर और उमर उठे, और मैं गया, अबू बकर और उमर गए। उमर अपने रब के पास जा चुके हैं। उम्मत बेचैन है। इस्लाम के सबसे बड़े सिपाही की हैबत व जलाल की आवाज़ खामोश हो चुकी है। उस दिन इब्लीस खुश था कि उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट दूर हो गई, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर की हैबत से शैतान भी रास्ता बदल देता है। ए अमीरुल मोमिनीन, आप पर अल्लाह की लाखों करोड़ों नेमतें हों। ए उमर बिन खत्ताब, आप तो चले गए मगर आपका नाम आज भी कुफ्र के लिए खौफ की अलामत है। ए फारूक आज़म, इस उम्मत को आप जैसे शख्स की ज़रूरत है। काश एक और उम्र होता जो कुफ्र पर लर्जा तारी करता। आपने फरमाया था, मुझे उस दिन से खौफ आता है जब काफिरों को अपने कुफ्र पर फ़ख्र होगा और मुसलमानों को अपने ईमान पर निदामत होगी। आज आपकी बात पूरी हो गई। उम्मत बेकस हो गई। कुफ्र का डंका बजने लगा। जिनकी सोच पर नाजिल होता था कुरान, उस उमर बिन खत्ताब पर लाखों करोड़ों सलाम। हज़रत मुगीरा बिन शोबा का एक ग़ुलाम था
جو مجوسی تھا اس کا نام ابو لولو تھا۔ یہ مجوسی ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس اپنے مالک کی شکایت لے کر آیا کہ اس کا مالک مغیرہ بن شعبہ اس سے روزانہ 4 درم وصول کرتے ہیں، آپ اس میں کمی کرا دیجئے۔ امیر المومنین نے فرمایا تم بہت سے کام کے ہنرمند ہو تو 4 درم روز کے تمہارے لیے زیادہ نہیں ہیں۔ یہ جواب سن کر وہ غصے میں آ گیا اور آگ بگولا ہو گیا اور آپ کو قتل کرنے کا مکمل ارادہ کر لیا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بروز بدھ 26 ذی الحج کو محراب میں صبح کی نماز پڑھا رہے تھے تو ابو لولو فیروز نے زہر آلود 2 دھاری خنجر سے آپ پر حملہ کیا۔ اس نے 3 وار کیے اور ایک روایت کے مطابق 6 وار کیے۔ ان میں سے ایک وار آپ کے زیر ناف لگا تو آپ گر پڑے۔ اسی دوران آپ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو نماز میں اپنا نائب بنایا۔ پھر وہ پلٹ کر نکلا، راستے میں جو آیا ان پر وار کرتا گیا، حتیٰ کہ اس نے 13 اشخاص پر ضرب لگائی، ان میں سے 6 شہید ہو گئے۔ فیروز اصلاً ایرانی تھا۔ پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اس پر کمبل ڈالا تو اس ملعون نے اسی خنجر سے خودکشی کر لی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اٹھا کر ان کے گھر لے جایا گیا۔ ان کے زخم سے خون بہہ رہا تھا۔ یہ طلوع آفتاب سے پہلے کا واقعہ ہے۔ پھر آپ کبھی بے ہوش ہو جاتے اور کبھی ہوش میں آ جاتے۔ جب ہوش میں آتے تو آپ کو نماز یاد دلائی جاتی۔ وہ کہتے، ہاں جو نماز چھوڑ دے اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں۔ پھر اپنے وقت پر نماز پڑھتے۔ انہوں نے پوچھا انہیں کس نے قتل کیا ہے؟ لوگوں نے بتایا مغیرہ بن شعبہ کے غلام ابو لولو نے۔ تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میری موت کسی مسلمان کے ہاتھ سے نہیں ہوئی۔ پھر کہا اللہ اس کا برا کرے، ہم نے تو اسے اچھی بات کا حکم دیا تھا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنا جانشین منتخب کرنے کے لیے ایسے 6 اصحاب پر مشتمل کمیٹی بنائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی وفات تک ان سے راضی تھے، اور وہ یہ تھے: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا 3 دن بعد انتقال ہوا اور محرم کی پہلی تاریخ ہفتے کے دن مدفون ہوئے۔ نماز جنازہ صہیب نے پڑھائی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت مولا علی، حضرت عثمان، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے قبر میں اتارا اور وہ آفتاب عالم خاک میں چھپ گیا۔